चैप्टर 240 मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23901। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्तिदा में मर्दों और औरतों को हम्माम में जाने से रोक दिया था, बाद में मर्दों को इस बात की इजाज़त दे दी थी कि वो तहबंद के साथ हम्माम में जा सकते हैं। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23902। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि तुम लोगों ने हमें कुत्तों और गधों के बराबर कर दी। मुझे वो वक्त याद है कि बाज़ औक़ात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को नमाज़ पढ़ते तो मैं इनके और क़बला के दरमियान चादर ओढ़कर लेटी होती थी और उनके सामने से गुज़रने को नापसंद करती थी, लिहाजा चादर के नीचे से खसक जाती थी। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23903। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़ों से आब हयात को खर्च दिया करती थी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाकर इन्हीं कपड़ों में नमाज पढ़ा देते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23904। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सुबह हो जाती तो दो मुख्तसर रकअतें पढ़ते, फिर दाएं पहलू पर लेट जाते। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23905। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मरतबा सुनबला बारगाह नबुवत में दूध का हदिया लेकर हाजिर हुई। उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में मौजूद न थे। हज़रत आयशा ने उनसे कह दिया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देहातियों का खाना खाने से मना फरमाया है। उसी असना में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके हमरा हज़रत अबू बकर भी आ गए और फरमाया, ए सुनबला, ये तुम्हारे साथ क्या चीज़ है? इन्होंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, दूध है जो मैं आपके लिए हदिया लाई हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए सुनबला, इसे निकालो। इन्होंने निकाला। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये अबू बकर को दो। चुनाचा इन्होंने ऐसा ही किया। दूसरी मरतबा हज़रत आयशा के लिए डालने को कहा। फिर तीसरी मरतबा इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अनडील कर दी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे नोश फरमाने लगे। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबीला असलम का दूध नोश फरमा रहे थे और वो जिगर को ठंडक बख्श रहा था तो हज़रत आयशा ने कहा, या रसूल अल्लाह, मुझे मालूम हुआ है कि आपने देहातियों के खाने से मना फरमाया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा, ये लोग गुंवार नहीं हैं, ये तो हमारा देहात हैं और हम उनका शहर हैं। जब इन्हें बुलाया जाए तो ये लबीक कहते हैं, ये गुंवार नहीं हैं। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23906। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दबा और मज़फ़त नामी बर्तनों को इस्तेमाल करने से मना फरमाया है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23907। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स क़ज़ा हाजत के लिए जाए तो उसे 3 पत्थरों से इस्तंजा करना चाहिए, क्योंकि 3 पत्थर उसकी तरफ से किफ़ायत कर जाता है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23908। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि मोमिन अपने अच्छे इख़लाक़ की वजह से क़ाइम अल-लैल और साइमा अल-नहार लोगों के दर्जात पा लेता है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23909। तर्जुमा। इबाद बिन अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर कहते हैं, जब हज़रत साद बिन अबी वक़ास का इंतकाल हुआ तो हज़रत आयशा ने हुक्म दिया कि उनका जनाजा उनके पास से गुजारा जाए। मस्जिद में जनाजा आने की वजह से दुश्वारी होने लगी। हज़रत आयशा ने हज़रत साद के लिए दुआ की। बाज़ लोगों ने इस पर एतराज़ किया,
حضرت عائشہ کو معلوم ہوا تو انہوں نے فرمایا لوگ باتیں بنانے میں کتنی جلدی کرتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو سہیل بن بیضہ کی نماز جنازہ ہی مسجد میں پڑھائی ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 23910۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مد کے قریب پانی سے وضو فرما لیتے تھے اور ایک سا کے قریب پانی سے غسل فرما لیتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 23911۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس ایک تہبند اور ایک چادر میں تشریف لائے، قبلہ کی جانب رخ کیا اور اپنے ہاتھ پھیلا کر دعا کی کہ اے اللہ، میں بھی ایک انسان ہوں، اس لیے آپ کے جس بندے کو میں نے مارا ہو یا ایذا پہنچائی ہو تو اس پر مجھ سے مواخذہ نہ کیجیے گا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 23912۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ کاش میں بھی حضرت سودا کی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لے لیتی اور فجر کی نماز منی میں جا کر پڑھ لیتی اور لوگوں کے آنے سے پہلے اپنے کام پورے کر لیتی۔ لوگوں نے پوچھا کیا حضرت سودا نے اس کی اجازت لے رکھی تھی؟ انہوں نے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سودا بنت زمعہ کو قبل از فجر ہی مزدلفہ سے واپس جانے کی اجازت اس لیے دی تھی کہ وہ کمزور عورت تھیں۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 23913۔ ترجمہ، معاذہ ادویہ کہتی ہیں کہ ایک مرتبہ میں حضرت عائشہ کی خدمت میں حاضر ہوئی تو انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے میری امت صرف نیزہ بازی اور تون سے ہلاک ہوگی۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 23914۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یہ دعا سکھائی ہے، اے اللہ، میں تجھ سے ہر خیر کا سوال کرتا ہوں، خواہ وہ فوری ہو یا تاخیر سے، میں اسے جانتا ہوں یا نہ جانتا ہوں، اور میں ہر شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں، خواہ وہ فوری ہو یا تاخیر سے، میں اسے جانتا ہوں یا نہ جانتا ہوں۔ اے اللہ، میں تجھ سے ہر اس خیر کا سوال کرتا ہوں جس کا سوال تجھ سے تیرے بندے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، اور ہر اس چیز کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں جس سے تیرے بندے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہو۔ اے اللہ، میں تجھ سے جنت اور اس کے قریب کر دینے والے ہر قول و عمل کا سوال کرتا ہوں، اور جہنم اور اس کے قریب کر دینے والے ہر قول و عمل سے تیری پناہ مانگتا ہوں، اور میں تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ تو میرے لیے جو فیصلہ بھی کرے وہ خیر کا فیصلہ فرما۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 23915۔ ترجمہ، ابو نوفل کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ سے پوچھا کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں اشعار سنائے جاتے تھے؟ انہوں نے فرمایا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک سب سے ناپسندیدہ بات تھی۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 23916۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے حکم دیتے تو میں ازار باندھ لیتی حالانکہ میں ایام سے ہوتی، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے جسم کے ساتھ اپنا جسم لگا لیتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 23917۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بوسہ دینے کے لیے اپنا ہاتھ بڑھایا تو میں نے کہا کہ میں روزے سے ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں بھی روزے سے ہوں۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میری طرف ہاتھ بڑھا کر مجھے بوسہ دیا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 23918۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ اس آیت یوم تبدل العرض غیر العرض کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے پہلے سوال پوچھنے والی میں ہی تھی۔ میں نے عرض کیا تھا یا رسول اللہ،
जब ज़मीन बदल दी जाएगी तो उस वक्त लोग कहाँ होंगे? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पल सिरात पर। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23919। तर्जुमा। एक मर्तबा हज़रत आयशा ने रू से ये सवाल पूछा था कि किन चीज़ों से नमाज टूट जाती है। रू कहते हैं कि हमने अर्ज़ किया अवत और गधे के नमाजी के आगे से गुजरने पर। इन्होंने फरमाया फिर तो औरत बहुत बुरा जानवर हुई। मैंने तो वो वक्त देखा है जबकि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जनाजे की तरह लेटी होती थी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते रहते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23920। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सांपों को मारने का हुक्म दिया है जो दूधारी हों क्योंकि ऐसे सांप बीनाई को ज़ाइल कर देते हैं और औरतों के पीठ से हमल ज़ाया कर देते हैं। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23921। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूई है कि जब ये आयत नाज़ल हुई आप अपनी बीवियों में से जिसे चाहें मुअख्खर कर दीं और जिसे चाहें अपने करीब कर लीं, तो हज़रत आयशा ने अर्ज़ किया मैं तो देखती हूँ कि आपका रब आपकी ख्वाहिशात पूरी करने में बड़ी जल्दी करता है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23922। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूई है कि मेरे पास तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस दिन भी तशरीफ़ लाए इन्होंने असर के बाद 2 रकअतें ज़रूर पढ़ें। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23923। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूई है कि एक मर्तबा ईद के दिन हज़रत सिद्दीक़ अकबर इनके यहाँ आए तो वहाँ 2 बच्चियाँ दफ बजारी रही थीं और जंग बास का जिक्र कर रही थीं जिसमें उसवा व खज़रज के बड़े बड़े रोसा मारे गए थे। हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने इन्हें डांटा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया इन्हें छोड़ दो कि हर कौम की एक ईद होती है और आज हमारी ईद है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23924। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूई है कि एक मर्तबा में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठी हुई थी कि एक यहूदी आदमी ने अंदर आने की इजाज़त चाही। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे इजाज़त दे दी। उसने आकर अस्सलाम अलैक कहा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ वालिक कह दिया। मैंने कुछ बोलना चाहा लेकिन रुक गई। 3 मर्तबा वो उसी तरह आया और यही कहता रहा। आखिरकार मैंने कह दिया कि ऐ बंदरों और खंज़ीरों के भाई, तुम पर ही मौत और अल्लाह का ग़ज़ब नाज़ल हो। क्या तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस अंदाज़ में आदाब करते हो जिसमें अल्लाह ने इन्हें मुखातिब नहीं किया? इस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी तरफ देखकर फरमाया रुक जाओ, अल्लाह ताला फ़ुहशा कलामी और बेहुदा गोई को पसंद नहीं फरमाता। इन्होंने एक बात कही, हमने इन्हें इसका जवाब दे दिया। अब हमें तो कोई चीज़ नुकसान नहीं पहुंचा सकेगी, अलबत्ता उनके साथ क़यामत तक ले ये चीज़ लाजिम हो जाएगी। ये लोग हमारी किसी चीज़ पर इतना हसद नहीं करते जितना जुमा के दिन पर हसद करते हैं जिसकी हिदायत अल्लाह ने हमें दी है और ये लोग इससे गुमराह रहे। उसी तरह ये लोग हमसे इमाम के पीछे आमीन कहने पर हसद करते हैं। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23925। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी गोद के साथ टेक लगाकर कुरान करीम की तिलावत फरमा लिया करते थे हालांकि मैं यम से होती थी। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23926। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि एक मर्तबा बरीरा उनके पास आई। वो मकातिबा थी और अपने बदल किताबत की अदायगी के सिलसिले में मदद की दरख्वास्त लेकर आई थी। हज़रत आयशा ने इससे पूछा अगर तुम्हारे मालिक तुम्हें बेचना चाहते हैं तो मैं एक ही मर्तबा तुम्हारी सारी कीमत अदा करके तुम्हें आज़ाद कर देती हूँ।
وہ اپنے مالک کے پاس آئی اور ان سے اس کا ذکر کیا۔ وہ کہنے لگے کہ اس وقت تک نہیں جب تک وہ یہ شرط تسلیم نہ کر لیں کہ تمہاری وراثت ہمیں ملے گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے فرمایا تم اسے خرید کر آزاد کر دو، کیونکہ ولا یعنی غلام کی وراثت تو اسی کا حق ہے جو غلام کو آزاد کرے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 23927۔ ترجمہ ام بکر بنت مسعود کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت عبدالرحمن بن عوف نے اپنی ایک زمین حضرت عثمان کے ہاتھ 40,000 دینار میں فروخت کی اور یہ ساری رقم بنو زہرہ کے فقراء، مہاجرین اور امہات المومنین میں تقسیم کر دی۔ حضرت عائشہ کا حصہ مسعود کہتے ہیں کہ میں لے کر گیا، انہوں نے پوچھا یہ کس نے بھیجا ہے؟ میں نے عرض کیا حضرت عبدالرحمن بن عوف نے، انہوں نے فرمایا میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ میرے بعد تم پر مہربانی کرنے والے وہی لوگ ہوں گے جو صابرین ہیں، اللہ تعالیٰ عبدالرحمن بن عوف کو جنت کی سلسبیل سے سیراب کرے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 23928۔ ترجمہ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ کئی مرتبہ میں نے اپنی انگلیوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑوں سے مادہ منویہ کو خرچا ہے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں اسے مادہ منویہ کو خرچ دیا کرتی تھی۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 23929۔ ترجمہ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بعض اوقات سوتے تو خراٹے لینے لگتے، پھر بیدار ہو کر نیا وضو کے بغیر نماز پڑھنے لگتے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 23930۔ ترجمہ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب شرمگاہ سے مل جائے تو غسل واجب ہو جاتا ہے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 23931۔ ترجمہ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو بکر اور حضرت عمر سے زیادہ کسی کو ظہر کی نماز میں جلدی کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 23932۔ ترجمہ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں ظہر کی نماز اس کے آخر وقت میں اور عصر کی نماز اول وقت میں، اسی طرح مغرب کی نماز آخر وقت میں اور عشاء کی نماز اول میں پڑھ لیتے تھے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 23933۔ ترجمہ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ کون ہے جس نے میرا نام رکھنا حلال اور میری کنیت رکھنا حرام قرار دیا ہے، یا وہ کون ہے جس نے میری کنیت رکھنا حرام اور میرا نام رکھنا حلال قرار دیا ہے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 23934۔ ترجمہ حضرت ابن عمر اور حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک بغلی بنائی گئی تھی۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 23935۔ ترجمہ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ناگہانی موت کے متعلق پوچھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کے لیے تو یہ راحت ہے اور گنہگار کے لیے افسوس کی پکڑ ہے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 23936۔ ترجمہ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک نوجوان عورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور کہنے لگی یا رسول اللہ، میرے باپ نے میرا نکاح اپنے بھتیجے کے ساتھ کر دی ہے، وہ میرے ساتھ گھٹیا باتیں کرتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنے معاملے کا اختیار دے دیا۔
سو کہنے لگی کہ میرے باپ نے جو نکاح کر دی ہے میں اسی کو برقرار رکھتی ہوں، لیکن میں چاہتی ہوں کہ آپ عورتوں کو بتا دیں کہ باپ کو اس معاملے میں جبر کرنے کا کوئی اختیار نہیں ہوتا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23937۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی کہ آپ اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے اور فرمایا، اے فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے صفی بنت عبدال مطلب اور اے بنو عبدال مطلب، میں اللہ کے یہاں تمہارے لیے کسی چیز کا اختیار نہیں رکھتا، البتہ مجھ سے جتنا چاہو مال لے لو۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23938۔ ترجمہ، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جو شخص تم سے یہ بات بیان کرے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر پیشاب کیا ہے تو تم اسے سچا نہ سمجھنا، کیونکہ جب سے ان پر قرآن نازل ہوا انہوں نے بلازر کبھی کھڑے ہو کر پیشاب نہیں کیا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23939۔ ترجمہ، حضرت عائشہ یا ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو صحت مند اور بڑے مینڈوں کی قبربانی فرمائی جو خوبصورت تھے، سینگدار تھے اور خصی تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23940۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ہم نے وہ وقت دیکھا ہے جب ہم اپنی قربانی کے جانور کے پائے محفوظ کر کے رکھ لیتے تھے اور مہینے بعد انہیں کھا لیتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23941۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر میرے پاس وقت کی گنجائش ہوتی تو میں خانہ کعبہ کو شہید کر کے از سر نو اس کی تعمیر کرتا اور اس کے 2 دروازے بناتا، ایک دروازے سے لوگ داخل ہوتے اور دوسرے دروازے سے نکل جاتے۔ پھر جب حضرت عبداللہ بن زبیر خلیفہ مقرر ہوئے تو انہوں نے اس عمارت کو گرا کر اس کے دروازے بنا دیے اور وہ تعمیر اسی طرح رہی۔ پھر جب حجاج بن یوسف ان پر غالب آیا گیا تو اس نے خانہ کعبہ کو دوبارہ شہید کر کے پہلی تعمیر پر لوٹا دیا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23942۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں کسی مرد یا عورت کی نقل اتارنے لگی اور اس کے ٹھگنے ہونے کا ذکر کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نے اس کی غیبت کی۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23943۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں کسی مرد یا عورت کی نقل اتارنے لگی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر مجھے اس سے بھی زیادہ کوئی چیز بدلے میں ملے تو میں پھر بھی کسی کی نقل نہ اتاروں اور نہ اسے پسند کروں۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23944۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ ان کے گھر میں کسی چور نے چوری کی، انہوں نے اسے بددعائیں دیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، تم اس کا گناہ ہلکا نہ کرو۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23945۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ ان کے گھر میں کسی چور نے چوری کی، انہوں نے اسے بددعائیں دیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، تم اس کا گناہ ہلکا نہ کرو۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23946۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ترکے میں کوئی دینار، کوئی درہم، کوئی بکری اور اونٹ چھوڑا اور نہ ہی کسی چیز کی وصیت فرمائی۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات،
बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23947। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक आज़ाद करदा ग़ुलाम खजूर के एक दरख्त से गिरकर मर गई। उसने कुछ तरका छोड़ा लेकिन कोई औलाद या दोस्त ना छोड़ा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसकी विरासत इसकी बस्ती के किसी आदमी को दे दो। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23948। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हाइज़ा औरत तमाम मुनासिक हज अदा करेगी लेकिन बीतुल्लाह का तवाफ़ नहीं करेगी। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23949। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे यहाँ से बाहर तशरीफ़ ले गए तो बड़े खुश और हशाश बशाश थे, लेकिन थोड़ी देर बाद वापस आए तो गमगीन थे। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, जब आप मेरे यहाँ से गए तो खुश और हशाश बशाश थे और अब वापस आए ही तो गमगीन ही। फरमाया, मैं खाना काबा में दाखिल हुआ था, फिर मुझे ख्याल आया कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था क्योंकि मुझे अंदेशा है कि इस तरह मैंने अपने पीछे अपनी उम्मत को मशक्क़त में डाल दिया है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23950। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जहन्नम की आग से बचो अगरचे खजूर के एक टुकड़े से ही क्यों ना हो। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23951। तर्जुमा। समामा बिन हज़न कहते हैं कि एक मर्तबा मैंने हज़रत आयशा से नबीज़ के मुताल्लिक़ दरियाफ़्त किया तो इन्होंने एक हबशी बानदी को बुलाया और फरमाया, इससे पूछ लो, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नबीज़ बनाया करती थी। उसने बताया कि मैं रात के वक्त एक मुश्कीज़े में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नबीज़ बनाती थी और इसका दहाना बांध कर लटका देती थी। जब सुबह होती तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे नोश फरमा लेते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23952। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्तहाज़ा औरत नमाज पढ़ेगी अगरचे इसका खून चटाई पर टपक रहा हो। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23953। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 10 चीज़ें फितरत का हिस्सा ही मूंछें तराशना, दाढ़ी बढ़ाना, मसूअका करना, नाक में पानी डालना, नाखून काटना, उंगलियों के पूरे धोना, बगल के बाल अखेड़ना, ज़ैरनाफ बाल साफ़ करना और असतनजा करना। रावी कहते हैं कि 10वीं चीज़ में भूल गया, शायद वो कली करना हो। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23954। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहरी के वक्त हमेशा अपने पास सोता हुआ पाती थी। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23955। तर्जुमा। इमरो बिन सैयद रा कहते हैं कि एक मर्तबा आयशा बिन तलहा के सामने महरम के खुशबू लगाने का मसला बयान हो रहा था। इन्होंने बताया कि उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं कि वो लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह रवाना हुई। इन्होंने अपने सर के बाल चिपका रखे थे और ये पिटी इन्होंने एहराम से पहले बांध रखी थी। फिर वो इस पिटी को सर पर बांधे बांधे गुस्ल कर लेती थीं। इन्हें पसीना आता तो वो गुस्ल कर लेती थीं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे मना नहीं फरमाते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23956। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ये तज़किरा हवा कि कुछ लोग अपनी शर्मगा का रुख क़िबला की जानिब करने को नापसंद करते हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किया वो ऐसा करते हैं, बीतुल खला में मेरे बैठने की जगह का रुख क़िबला की जानिब कर दो।
مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23957۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ بعض اوقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو بیدار ہو کر نماز پڑھتے تو لحاف کا ایک کونا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ہوتا اور دوسرا کونا عائشہ پر ہوتا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے رہتے، حالانکہ میں ایام سے ہوتی تھی۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23958۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بادل دیکھتے تو رخ انور سرخ ہو جاتا، اور جب بارش ہوتے ہوئے دیکھتے تو فرماتے اے اللہ موسلا دھار ہو اور نفع بخش۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23959۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جاتا کہ فلاں شخص بیمار ہے اور کچھ نہیں کھا رہا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ دلی اختیار کرو، جو اگرچہ طبیعت کو اچھا نہیں لگتا لیکن نفع بہت دیتا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل خانہ میں سے اگر کوئی بیمار ہو جاتا تو اس وقت تک ہندیہ چولہے پر چڑھی رہتی تھی جب تک دو میں سے کوئی ایک کام نہ ہو جاتا، یعنی تندرستی یا موت۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23960۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کلہنجی کو اپنے اوپر لازم کر لو، کیونکہ اس میں موت کے علاوہ ہر بیماری کی شفا ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23961۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نظر بد سے بچنے کے لیے جھاڑ پھونک کرنے کی اجازت دی تھی۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23962۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو قرآن کریم کی ایک آیت پڑھتے ہوئے سنا تو فرمایا کہ اللہ اس پر اپنی رحمت نازل کرے، اس نے مجھے فلاں آیت یاد دلا دی جو میں بھول گیا تھا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23963۔ ترجمہ، حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی سونے سے پہلے غسل فرما لیتے تھے اور کبھی غسل سے پہلے سو جاتے، اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی سونے سے پہلے اور کبھی سونے کے بعد وتر پڑھ لیتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23964۔ ترجمہ، شریح کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ سے پوچھا کہ یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی شعر پڑھا کرتے تھے؟ انہوں نے فرمایا ہوں، حضرت عبداللہ بن رواحہ کا یہ شعر کبھی کبھی پڑھتے تھے، اور تمہارے پاس وہ شخص خبر لے کر آئے گا جسے تم نے زاد راہ نہ دیا ہوگا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23965۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی اذان اور نماز کے درمیان 2 رکعتیں پڑھتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23966۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رضاعت کا تعلق تو بھوک سے ہوتا ہے جس کی مدت 2-2.5 سال ہے، اور اس دوران بچے کی بھوک اسی دودھ سے ختم ہوتی ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 23967۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ وہ ایک اونٹ پر سوار ہوئیں تو اس پر لعنت بھیجی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس پر سواری نہ کرو۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات،
حدیث نمبر 23,968۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں تھوک کو مٹی میں مل دیا۔ مسند احمد۔ کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 23,969۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے لیے یہ بات باعث اطمینان ہے کہ میں نے جنت میں عائشہ کی ہتھیلی کی سفیدی دیکھی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 23,970۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو بالکل واضح ہوتی تھی اور ہر شخص اسے سمجھ لیتا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح احادیث بیان نہیں فرمایا کرتے تھے جس طرح تم بیان کرتے ہو۔ مسند احمد۔ کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 23,971۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ میں ایک نماز پڑھتی ہوں جو میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور باسعادت میں بھی پڑھا کرتی تھی، اگر میرے والد بھی زندہ ہو کر مجھے اس سے منع کریں تو میں اسے نہیں چھوڑوں گی۔ مسند احمد۔ کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 23,972۔ ترجمہ۔ کسی نے حضرت عائشہ سے اس بات کا ذکر کیا کہ میت پر اس کے اہل خانہ کے رونے کی وجہ سے عذاب ہوتا ہے تو حضرت عائشہ فرمانے لگیں کہ یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کافر کے متعلق فرمائی تھی کہ اس وقت اسے عذاب ہو رہا ہے اور اس کے اہل خانہ اس پر رو رہے ہیں۔ مسند احمد۔ کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 23,973۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بیت اللہ کا طواف، صفا مرو کی سعی اور رمی جمار کا حکم اس لیے دیا گیا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ کا ذکر قائم کیا جائے۔ مسند احمد۔ کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 23,974۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ، گن گن کر نہ دینا ورنہ اللہ بھی تمہیں گن گن کر دے گا۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے حضرت اسماء سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 23,975۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ حضرت اسامہ بن زید دروازے کی چوکھٹ پر لڑکھڑا کر گر پڑے اور ان کے خون نکل آیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں چوسنے اور فرمانے لگے، اگر اسامہ لڑکی ہوتی تو میں اسے خوب زیورات اور عمدہ کپڑے پہناتا۔ مسند احمد۔ کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 23,976۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن شقیق کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نفلی روزوں کے متعلق پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ مجھے کوئی ایسا مہینہ معلوم نہیں ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھا ہو، ناغہ نہ کیا ہو یا ناغہ کیا ہو تو روزہ نہ رکھا ہو، تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے۔ مسند احمد۔ کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 23,977۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا فرماتے تھے، اے اللہ، میں ان چیزوں کے شر سے آپ کی پناہ میں آتا ہوں جو میرے نفس نے کی ہیں یا نہیں کی ہیں۔ مسند احمد۔ کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 23,978۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدا میں مردوں اور عورتوں کو حمام میں جانے سے روک دیا تھا، بعد میں مردوں کو اس بات کی اجازت دے دی تھی کہ وہ تہبند کے ساتھ حمام میں جا سکتے ہیں، لیکن عورتوں کو پھر بھی اجازت نہیں دی۔ مسند احمد۔ کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 23,979۔ ترجمہ۔
हज़रत आयशा से मरूए है कि सहेला बिन्त सहल का दम माहाना हमेशा जारी रहता था। इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर उसके मुताल्लिक़ दरियाफ़्त किया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें हर नमाज के वक्त गुस्ल करने का हुक्म दे दिया, लेकिन जब उनके लिए ऐसा करना मुश्किल हो गया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें हुक्म दिया कि ज़हर और असर को जुमा करके एक गुस्ल के साथ और मग़रिब व इशा को जुमा करके एक गुस्ल के साथ और नमाज फ़जर को एक गुस्ल के साथ पढ़ लिया करें। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ की मरूयात। हदीस नंबर 23980। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ज़रूरत से ज़ायद पानी या कनूही में बच रहने वाले पानी के इस्तेमाल से किसी को रोका ना जाए। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ की मरूयात। हदीस नंबर 23981। तर्जुमा इबाद बिन अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर कहते हैं कि एक मर्तबा में हज़रत आयशा के पास था, वहाँ से एक आदमी गुज़रा जिसे हज़रत आयशा के घर के दरवाज़े पर शराब पीने की वजह से मारा जा रहा था। हज़रत आयशा ने जब लोगों की आहट सुनी तो पूछा कि ये क्या माजरा है। मैंने बताया कि एक आदमी को शराब के नशे में मदहोश पकड़ लिया गया है, उसे मारा जा रहा है। इन्होंने फरमाया, सुभान अल्लाह। मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो शख्स शराब पीता है वो शराब पीते वक्त मोमिन नहीं रहता, जो शख्स बदकारी करता है वो बदकारी करते वक्त मोमिन नहीं रहता, जो शख्स चोरी करता है वो चोरी करते वक्त मोमिन नहीं रहता, और जो शख्स कोई कीमती चीज़ जिसकी तरफ लोग सर उठाकर देखते हूँ लूटता है वो लूटते वक्त मोमिन नहीं रहता, इसलिए तुम इन कामों से बचो। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ की मरूयात। हदीस नंबर 23982। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूए है कि एक यहूदिया औरत मेरे दरवाज़े पर आकर खाना मांगते हुए कहने लगी कि मुझे खाना खिलाओ, अल्लाह तुम्हें दज्जाल और रज़ा क़ब्र की आज़माइश से महफूज रखे। मैंने उसे अपने पास रोके रखा हत्ता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए। मैंने उनसे अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, ये यहूदिया क्या कह रही है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या कह रही है? मैंने कहा, ये कह रही है कि अल्लाह तुम्हें दज्जाल और रज़ा क़ब्र की आज़माइश से महफूज रखे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो गए और अपने हाथ फैलाकर अल्लाह से दज्जाल और रज़ा क़ब्र की आज़माइश से बचने की दुआ करने लगे। फिर फरमाया, जहाँ तक फितना दज्जाल का ताल्लुक़ है तो कोई नबी ऐसा नहीं गुज़रा जिसने अपनी उम्मत को इससे डराया ना हो, और मैं तुम्हें उसके मुताल्लिक़ इस तरह मुतनब्बे करूँगा कि किसी नबी ने अपनी उम्मत को ना कहा होगा, याद रखो वो काना होगा और अल्लाह ताला काना नहीं हो सकता। इसकी दोनों आँखों के दरमियान काफिर लिखा होगा जिसे हर मोमिन पढ़ लेगा। बाकी रहा फितना क़ब्र, तो मेरे ज़रिए तुम्हारी आजमाइश की जाएगी और मेरे मुताल्लिक़ तुमसे पूछा जाएगा। अगर मरने वाला नेक आदमी हो तो फरिश्ते उसे इसकी क़ब्र में इस तरह बटते हैं कि इस पर कोई खौफ और घबराहट नहीं होती। फिर उससे पूछा जाता है कि तुमने किस दीन में वक्त गुजारा? वो कहता है इस्लाम में। पूछा जाता है कि वो कौन आदमी था जो दरमियान में था? वो कहता है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि अल्लाह ताला की तरफ से हमारे पास वाज़ेह निशानी लेकर आए और हमने उनकी तस्दीक की। इस पर उसे जहन्नम का एक दरवाज़ा खोलकर दिखाया जाता है और इससे कहा जाता है कि अगर तुम अपने रब के साथ कफर करते तो तुम्हारा ठिकाना यहाँ होता, लेकिन चूंकि तुम इस पर ईमान रखते हो इसलिए तुम्हारा ठिकाना दूसरा है। ये कहकर इसके लिए जन्नत का एक दरवाज़ा खोल दिया जाता है। फिर वो उठकर जन्नत में दाखिल होना चाहता है तो फरिश्ता उसे सुकून से रहने की तलकीन करता है और इसकी क़ब्र कुशादा कर दी जाती है। और अगर वो बुरा हो तो फरिश्ता जब इससे पूछता है कि तुम इस आदमी के मुताल्लिक़ क्या कहते हो, वो जवाब देता है कि मुझे तो कुछ मालूम नहीं, अलबत्ता मैंने लोगों को कुछ कहते हुए सुना था। फरिश्ता इससे कहता है कि तुमने कुछ जाना, ना तिलावत की और ना हिदायत पाई। फिर उसे जन्नत का एक दरवाज़ा खोलकर दिखाया जाता है और फरिश्ता इससे कहता है कि अगर तुम अपने रब पर ईमान लाए होते तो तुम्हारा ठिकाना यहाँ होता, लेकिन चूंकि तुमने इसके साथ कफर किया, तुम शक में मुब्तला थे, उसी हाल में मरे और उसी हाल में उठाए जाओगे अनशा अल्लाह। फिर उसे सज़ा दी जाती है, इसलिए अल्लाह ने तुम्हारा ठिकाना यहाँ से बदल दिया है और इसके लिए जहन्नम का एक दरवाज़ा खोल दिया जाता है। हज़रत अबू हरीरा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, करीब अलमरग आदमी के पास फरिश्ते आते हैं, अगर नेक आदमी हो तो इससे कहते हैं कि ए नफ्स तैबा,
जो पाकीज़ा जिस्म में रहा, यहाँ से निकल, काबिल तारीफ़ हो कर निकल और रूह वाओ रेहान की खुशखबरी कबूल कर और इस रब से मुलाकात कर जो तुझसे नाराज़ नहीं। उसके सामने ये जुमले बार बार दोहराए जाते हैं हत्ता कि इसकी रूह निकल जाती है। इसके बाद उसे आसमान पर ले जाया जाता है, दरवाज़ा खटखटाया जाता है, आवाज़ आती है कौन? जवाब दिया जाता है फलन। आसमान वाले कहते हैं इस पाकीज़ा नफ्स को जो पाकीज़ा जिस्म में रहा, खुशामदीद, काबिल तारीफ़ हो कर दाखिल हो जाओ और रूह रेहान और नाराज़ ना होने वाले रब से मुलाकात की खुशखबरी कबूल करो। यही जुमले इससे हर आसमान में कहे जाते हैं, यहाँ तक कि उसे इस आसमान पर ले जाया जाता है जहाँ परवरदिगार आलम खुद मौजूद है। और अगर वो गुनाहगार आदमी हो तो फरिश्ते कहते हैं कि ऐ खबीस रूह, जो खबीस जिस्म में रही, निकल, काबिल मजम्मत हो कर निकल, खोलते हुए पानी और कांटेदार खाने की खुशखबरी कबूल कर और इसके अलावा दीगर अनवा व अक़साम के अज़ाब की खुशखबरी भी कबूल कर। इसके सामने ये जुमले बार बार दोहराए जाते हैं यहाँ तक कि इसकी रूह निकल जाती है। फरिश्ते इसे लेकर आसमानों पर चढ़ते हैं और दरवाज़ा खटखटाते हैं। पूछा जाता है कौन? बताया जाता है कि फलन। वहाँ से जवाब आता है कि इस खबीस रूह को जो खबीस जिस्म में रही, कोई खुशामदीद नहीं। उसी हाल में काबिल मजम्मत वापस लौट जा, तेरे लिए आसमान के दरवाजे नहीं खोले जाएंगे। चुनाचा वो आसमान से वापस आकर कब्र में चली जाती है। फिर नेक आदमी को कब्र में बिठाया जाता है और इससे वही तमाम जुमले कहे जाते हैं जो पहले मर्तबा कहे गए थे, और गुनाहगार आदमी को भी इसके कब्र में बिठाया जाता है और इससे भी वही कुछ कहा जाता है जो पहले कहा जा चुका होता है। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23983। तर्जुमा दफ़रा अब्दाल रहमान कहती हैं कि हम लोग उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा के साथ तवाफ़ कर रहे थे कि हज़रत आयशा ने एक औरत के जिस्म पर सलीब की तस्वीर वाली एक चादर देखी तो उसे फरमाया कि उसे उतारो उतारो, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ऐसी चीज़ देखते तो उसे ख़त्म कर देते थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23984। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूई है कि एक आदमी बारगाह नबुवत में आया और कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैं जल गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा क्या हवा? इसने बताया कि मैं रमज़ान के महीने में रोज़े की हालत में अपनी बीवी से क़ुर्बत कर बैठा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बैठ जाओ। वो एक कोने में जाकर बैठ गया। उसी असना में एक आदमी एक गधे पर सवार होकर आया। इसके पास खजूरों का एक टोकरा था। वो कहने लगा, या रसूल अल्लाह, ये मेरा सदका है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो जल जाने वाला कहाँ है? वो खड़ा होकर कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैं यहाँ मौजूद हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये ले लो और उसे सदका कर दो। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23985। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूई है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को जाग रहे थे और वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू में लेटी थीं। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, क्या बात है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, काश मेरे साथियों में से कोई नेक आदमी आज पहरा देता। अभी ये बातें हो ही रही थीं कि मैंने असलहा के खनखनाने की आवाज़ सुनी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कौन है? इसने जवाब दिया, मैं साद बिन मालिक हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कैसे आना हुआ? इन्होंने जवाब दिया, या रसूल अल्लाह, आपकी चौकीदारी के लिए आया हूँ। हज़रत आयशा कहती हैं कि इसके बाद मैंने नींद के दौरान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खराटों की आवाज़ सुनी। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23986। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूई है कि एक मर्तबा हज़रत हिफ्सा के पास कहीं से एक बकरी हदिया में आई। हम दोनों इस दिन रोज़े से थीं। इन्होंने मेरा रोज़ा इससे खलवा दिया। वो अपने वालिद की बेटी थीं। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे यहाँ तशरीफ़ लाए तो हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसका ज़िक्र किया तो फरमाया, दोनों इसके बदले में किसी और दिन का रोज़ा रख लेना। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23987। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूई है कि एक मर्तबा हबीबा बिन्त जहश, जो हज़रत अब्दाल रहमान बिन औफ़ के निकाह में थीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुईं और अर्ज़ किया कि मेरा दम हीज़ हमेशा जारी रहता है।
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये किसी रग का खून है, दमहीज़ नहीं, इसलिए अय्यामहीज़ तक तो नमाज छोड़ दिया करो, इसके बाद गुस्ल करके हर नमाज के वक्त वज़ू कर ली करो, चुनाचा वो उसी तरह करती थीं। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23988। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूए है कि हम लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह रवाना हुए। हम 3 किस्मों में मुनक़सिम थे, हम में से बाज़ ने हज और उम्रा दोनों का, बाज़ ने सिर्फ हज का और बाज़ ने सिर्फ उम्रे का। जिस शख्स ने हज और उम्रा दोनों का एहराम बांधा था, वो तो उस वक्त तक हलाल नहीं हुआ जब तक हज के तमाम अरकान मुकम्मल ना कर लिए, और जिसने उम्रे का एहराम बांधकर तवाफ़, सई और कसर कर ली था, वो हज का एहराम बांधने तक हलाल हो गया। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23989। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूए है कि मैं ग़ज़वा खंदक के मौका पर लोगों के निशानत कदम की पैरवी करते हुए निकली। मैंने अपने पीछे ज़मीन के चरने की आवाज़ सुनी। मैंने पलट कर देखा तो अचानक मेरे सामने साद बिन मुआज़ आ गए। उनके साथ उनका भतीजा हारिस बिन उस था जो ढाल उठाए हुए था। मैं ज़मीन पर बैठ गई। हज़रत साद वहाँ से गुज़र गए। इन्होंने लोहे की ज़िरह पहन रखी थी, इससे उनके आज़ा बाहर निकले हुए थे, जिनके मुताल्लिक़ मुझे नुक़सान का अंदेशा होने लगा, क्योंकि हज़रत साद तमाम लोगों में अज़ीमतर और तवीलतर थे। वो मेरे करीब से गुज़रते हुए ये रज़िया शेर पढ़ रहे थे, थोड़ी देर इंतज़ार करो, लड़ाई अपना बोझ उठाएगी और वो मौत कितनी अच्छी है जो वक्त मुकर्ररा पर आ जाए। इसके बाद मैं वहाँ से उठी और एक बाग में घुस गई। देखा कि वहाँ मुसलमानों की जमात मौजूद है, जिसमें हज़रत उम्र फ़ारूक भी शामिल हैं, और इनमें से एक आदमी के सर पर खुद भी है। हज़रत उम्र ने मुझे देखकर फरमाया, तुम क्यों आई हो? वालला, तुम बड़ी जरी हो, तुम इस चीज़ से कैसे बेखतर हो गई हो कि कोई मुसीबत आ जाए या कोई तुम्हें पकड़ कर ले जाए। वो मुझे मुसलसल मलामत करते रहे, हत्ता कि मैं तमन्ना करने लगी कि उस वक्त ज़मीन फटे और मैं इसमें समा जाऊं। उसी दौरान इस आदमी ने अपने चेहरे से खुद हटाया तो वो हज़रत तलहा बन उबैदुल्ला थे। वो कहने लगे, अरे उम्र, आज तो तुमने बहुत ही हद कर दी। अल्लाह के अलावा कहाँ जाना है और कहाँ पकड़ कर जुमा होना है। फिर हज़रत साद पर मुशरिकीन कुरैश में से एक आदमी, जिसका नाम इब्न अर्का था, तीर बरसाने लगा और कहने लगा कि ये निशाना रोको कि मैं इब्न अर्का हूँ। वो तीर हज़रत साद के बाजू की रग में लगा और उसे काट गया। हज़रत साद ने अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह, मुझे इस वक्त तक मौत ना दीजिएगा जब तक मेरी आँखें बनो क़रीज़ा के मामले में ठंडी ना हो जाएं। बनो क़रीज़ा के लोग ज़माना जाहलियत में उनके हलीफ और आज़ाद करदा ग़ुलाम थे। बहरहाल उनका ज़ख्म भर गया और अल्लाह ने मुशरिकीन पर आंधी मुसल्लित कर दी और लड़ाई से मुसलमानों की किफ़ायत फरमा ली, और अल्लाह ताकतवर गालिब है। इस तरह अबू सुफियान और उसके साथी तहामा वापस चले गए। इलीना बिन बदर और उसके साथी नजद चले गए। बनो क़रीज़ा वापस अपने क़िलों में क़िला बंद हो गए, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा वापस आ गए और असलहा उतार कर हुक्म दिया कि चमड़े का एक खैमा मस्जिद में साद के लिए लगा दिया जाए। उसी दौरान हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम आए। गुबार जिनके दांतों पर अपने आसार दिखा रहा था, वो कहने लगे कि क्या आपने असलहा उतार कर रख दिया? वालला, मलाइका ने तो अभी तक अपना असलहा नहीं उतारा। बनो क़रीज़ा की तरफ रवाना हो जाए और उनसे क़त्ल कीजिए। चुनाचा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िरह पहनी और लोगों में कूच की मनादी करा दी और रवाना हो गए। रास्ते में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र बनवगनम पर हवा, जो कि मस्जिद नबवी के आसपास रहने वाले पड़ोसी थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि अभी तुम्हारे पास से कोई गुज़र कर गया है? इन्होंने बताया कि हमारे पास से दहिया कलब्बी गुज़र कर गए हैं। दरअसल हज़रत दहिया कलब्बी की दाढ़ी, दंत और चेहरा हज़रत जबराइल अलैहिस्सलाम के मुशाबहा था। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनो क़रीज़ा के करीब पहुंचकर इसका मुहासरा कर ली और 25 दिन तक मुहासरा जारी रखा। जब ये मुहासरा सख्त हुआ और उनकी परेशानियों में इजाफा होने लगा तो इन्हें किसी ने मशवरा दिया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ैसले पर हथियार डाल दो। इन्होंने हज़रत अबू लबाबा से इस सिलसिले में मशवरा मांगा तो इन्होंने इशारे से बताया कि इन्हें कत्ल कर दी जाएगा। इस पर वो कहने लगे कि हम साद बिन मुआज़ के फ़ैसले पर हथियार डालते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी ये बात मान ली। इन्होंने हथियार डाल दिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत साद बिन मुआज़ को बल्ला भेजा। इन्हें एक गधे पर सवार करके लाया गया जिस पर खजूर की छाल का पालन पड़ा हुआ था। उनकी कौम के लोगों ने इन्हें घेर रखा था और वो उनसे कह रहे थे कि अबू उम्र,
یہ تمہارے ہی حلیف آزاد کردہ غلام اور کمزور لوگ ہیں اور وہ جنہیں تم جانتے ہو، لیکن وہ انہیں کچھ جواب دے رہے تھے اور نہ ہی ان کی طرف توجہ کر رہے تھے۔ جب وہ ان کے گھروں کے قریب پہنچ گئے تو اپنے قوم کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا، اب وہ وقت آیا ہے کہ میں اللہ کے بارے کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی کوئی پرواہ نہ کروں۔ جب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے سردار کے لیے کھڑے ہو جاؤ، انہیں سواری سے اتارو۔ حضرت عمر کہنے لگے کہ ہمارا آقا تو اللہ تعالیٰ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انہیں اتارو۔ لوگوں نے انہیں اتارا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان کے متعلق فیصلہ کرو۔ انہوں نے کہا کہ میں ان کے متعلق یہ فیصلہ کرتا ہوں کہ ان کے جنگجو افراد قتل کیے جائیں، ان کے بچے قید کر لے جائیں اور ان کا مال و دولت تقسیم کر لی جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نے اللہ اور رسول کے فیصلے کے مطابق ان کا فیصلہ کر لی ہے۔ پھر حضرت سعد نے دعا کی کہ اے اللہ، اگر تو نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قریش کی جنگوں کا کچھ حصہ باقی رکھا ہے تو مجھے زندہ رکھ، اور اگر تو نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور قریش کے درمیان جنگوں کا سلسلہ ختم کر دی ہے تو مجھے اپنے پاس بلا لے۔ قبل ازیں وہ تندرست ہو چکے تھے اور صرف ایک بولی کے برابر زخم دکھائی دے رہا تھا، لیکن یہ دعا کرتے ہوئے وہ زخم دوبارہ پھوٹ پڑا اور وہ اپنے اس خیمے میں واپس چلے گئے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں ان کے لیے لگوایا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر عمر ان کے پاس تشریف لائے۔ اس ذات کی قسم جس کے دست قدرت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، میں اپنے حجرے کے اندر حضرت عمر اور حضرت ابو بکر کے رونے کی آواز میں امتیاز کر رہی تھی، اور یہ لوگ اسی طرح تھے جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ یہ آپس میں رحم دل ہیں۔ علقمہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ سے عرض کیا، اماں جان، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وقت کیا کیفیت تھی؟ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی پر آنسو نہیں بہاتے تھے، البتہ جب بہت غمگین ہوتے تو اپنی داڑھی مبارک کو اپنے ہاتھ میں لے لیتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23990۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑوں پر لگنے والے مادہ منویہ کو دھو دیا تھا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھانے چلے گئے تھے اور مجھے ان کے کپڑوں پر پانی کے نشانات نظر آ رہے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23991۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو شخص کوئی نماز پڑھے اور اس میں سورۃ فاتحہ بھی نہ پڑھے تو وہ ناقص ہوتی ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23992۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی وقت آنے کا وعدہ کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وقت مقررہ پر ان کا انتظار کرتے رہے، لیکن جب وہ نہ آئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے باہر نکلے، دیکھا کہ دروازے پر کھڑے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں آپ کے وعدہ کے مطابق آپ کا انتظار کرتا رہا۔ انہوں نے جواب دیا کہ گھر کے اندر کتا موجود ہے اور ہم لوگ اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جہاں کتا یا تصویریں ہوں۔ دراصل حضرت عائشہ کی چارپائی کے نیچے کتے کا ایک پلہ تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے اسی وقت باہر نکال دیا گیا اور صبح ہونے پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتوں کو مارنے کا حکم دے دیا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23993۔ ترجمہ۔ ابو سلمہ را کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح روزے رکھتے تھے۔ انہوں نے فرمایا کہ بعض اوقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنے روزے رکھتے تھے کہ ہم کہتے تھے اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے رکھتے ہی رہیں گے، اور بعض اوقات اتنے ناغے کرتے کہ ہم کہتے تھے اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناغے ہی کرتے رہیں گے، اور میں نے جس کثرت کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شعبان میں روزے رکھتے ہوئے دیکھا ہے، کسی اور مہینے میں نہیں دیکھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے صرف چند دن کو چھوڑ کر تقریباً پورا مہینہ ہی روزہ رکھتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23994۔ ترجمہ۔
रबिया जरशी कहते हैं कि एक मर्तबा मैं ने हज़रत आयशा से पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात को बेदार होते तो क्या दुआ पढ़ते थे और किस चीज़ से आगाज़ फरमाते थे। इन्होंने बताया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 मरतबा तकबीर कहते थे, 10 मरतबा अलहमद, 10 मरतबा सुबहान अल्लाह, 10 मरतबा ला इलाहा इल्ला अल्लाह और 10 मरतबा इस्तग़फ़र अल्लाह कहते थे और दूसरी मरतबा ये दुआ पढ़ते थे, ऐ अल्लाह मुझे मुआफ़ फरमा, मुझे हिदायत अता फरमा और मुझे रिज़्क़ अता फरमा और 10 मरतबा ये दुआ पढ़ते थे, ऐ अल्लाह मैं हिसाब के दिन की तंगी से आपकी पनाह में आता हूँ। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ की मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ की मरूयात। हदीस नंबर 23995। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम रमी कर चको और सर का हलक करवा लो तो तुम्हारे लिए खुशबू, सले हुए कपड़े और दूसरी तमाम चीज़ें सिवाय औरतों के हलाल हो गईं। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ की मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ की मरूयात। हदीस नंबर 23996। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मतहरा तयम की हालत में होती और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहबंद के ऊपर से अपनी अज़वाज से मुबाशरत फरमाया करते थे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वजूब ग़ुस्ल की हालत में सोना चाहते तो नमाज जैसा वज़ू फरमा लेते थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ की मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ की मरूयात। हदीस नंबर 23997। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशा और फजर के दरमियान 11 रकतें पढ़ते थे, हर 2 रकत पर सलाम फेर देते थे। एक रकत वतर पढ़ते थे। नवाफिल में इतना लंबा सजदा करते कि उनके सर उठाने से पहले तुम में से कोई शख्स 50 आयतें पढ़ ले। जब मुअज़्ज़िन पहली अज़ान देकर फारिग होता तो 2 मुख्तसर रकतें पढ़ते, फिर दाएं पहलू पर लेट जाते, यहाँ तक कि मुअज़्ज़िन आ जाता और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज की इत्तिला देता। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ की मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ की मरूयात। हदीस नंबर 23998। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 6 सहाबा अनहम के साथ बैठे खाना खा रहे थे कि एक देहाती आया और 2 लुक़्मों में ही सारा खाना खा गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ये बसमिल्लाह पढ़ लेता तो ये खाना सबको किफ़ायत कर जाता, इसलिए जब तुम में से कोई शख्स खाना खाए तो उसे इस पर बसमिल्लाह पढ़ लेनी चाहिए। अगर वो शुरू में बसमिल्लाह पढ़ना भूल जाए तो याद आने पर ये पढ़ लिया करे, बिस्मिल्लाह आओ इलाओ वाफ़राओ। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ की मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ की मरूयात। हदीस नंबर 23999। तर्जुमा अब्बू सलमा रा कहते हैं कि एक मरतबा मैं और हज़रत आयशा का एक रज़ाई भाई उनकी खिदमत में हाजिर हुए। उनके भाई ने उनसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुस्ल जनाबत के मुताल्लिक़ पूछा तो इन्होंने एक बर्तन मंगवाया जो 1 सा के बराबर था और ग़ुस्ल करने लगीं। इन्होंने अपने सर पर 3 मरतबा पानी डाला और उस वक्त हमारे और इनके दरमियान पर्दा हाइल था। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ की मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ की मरूयात। हदीस नंबर 24000। तर्जुमा अब्बू सलमा रा कहते हैं कि एक मरतबा मैंने हज़रत आयशा से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुस्ल के मुताल्लिक़ पूछा तो इन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले अपने दोनों हाथ धोते, फिर शर्मगा को धोते, फिर दोनों हाथ धोकर कली करते, नाक में पानी डालते और सर पर पानी डालते, फिर सारे जिस्म पर पानी बहाते थे।